अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इकराम, रोशनी लाइट चैनल की तरफ से आप सबको खुश आमदीद। आज जो वीडियो मैं आप लोगों के सामने पेश करने जा रही हूँ उसे बनाने की रिक्वेस्ट मेरे चैनल के बहुत से सब्सक्राइबर्स जो कि अल्परसलान बुयुक सल्जूकलो के मद्दा हैं उनकी तरफ से की गई है। तो नाजरीन इकराम, आज की वीडियो इब्राहिम यनाल की मुकम्मल तारीख के हवाले से है। अक्सर यही देखा गया है कि लोग तारीख में मुकाम अपनी कामयाबियों की वजह से हासिल करते हैं, मगर इब्राहिम यनाल वो तारीखी शख्सियत है जो चागरी बे जैसा अजीम मिलिट्री कमांडर, खुरासान के मुख्तलिफ इलाकों का फातेह और रूमी सल्तनत को मुख्तलिफ जंगों में शिकस्त देने के बावजूद तारीख में अपना जायज़ मकाम ना पा सका। और आज की वीडियो में हम जानेंगे कि इब्राहिम यनाल कौन था, लफ्ज़ यनाल या इनाल जो कि इसके नाम का हिस्सा है, इसका मतलब क्या था। इसके अलावा इब्राहिम यनाल की फतूहात और सुल्तान तुगरुल के हाथों इसका कत्ल क्यों हुआ, इसकी तारीख भी जानेंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। इब्राहिम यनाल जो कि यूसुफ यनाल का बेटा और सल्जूक बे जिसके नाम पर सल्जूकी सल्तनत का नाम रखा गया, उसका पोता होने के साथ साथ सल्जूकी सल्तनत के ताकतवर सरदारों में से एक और सल्जूकी इलाकों के अव्वलीन फातिहीन में से था। तमाम तारीखी किताबों में जहाँ भी इब्राहिम यनाल का जिक्र है तो वो हर जगह एक काबिल जंगजू और ताकतवर कमांडर के तौर पर नजर आता है, जो या तो किसी शहर पर चढ़ाई कर रहा होता है या फिर किसी किले का मुहासरा। इब्राहिम यनाल बहुत सी जंगी मुहिम्मात का इंचार्ज रहा, लिहाजा सल्जूकी सल्तनत को वसी करने में इब्राहिम यनाल का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। आइए सबसे पहले जानते हैं कि इनाल का मतलब क्या है और ये लफ्ज़ इनाल है या फिर यनाल। तो नाजरीन इकराम, ये लफ्ज़ तुर्की में इनाल भी है और यनाल भी, अलबत्ता तुर्की ज़ुबान में इसे यनाल और इंग्लिश में इनाल लिखा जाता है, जबकि अरबी में इसे तिबाल बोला जाता है। तुर्की ज़ुबान में यनाल का मतलब है वली अहद या सरदार, लेकिन इस बारे में तारीख खामोश है कि लफ्ज़ यनाल कब और क्यों इब्राहिम और उसके वालिद यूसुफ के नामों का हिस्सा बना। इसके बाद आइए इस तरफ बढ़ते हैं कि इब्राहिम यनाल को बगावत पर उकसाने वाले हालात क्या थे। तो नाज़रीन इकराम, 1040 में सल्जूकी जो कि गजनवियों के खिलाफ दंदनाकान की जंग जीतने में कामयाब हो चुके थे, इस फतह के साथ उन्होंने नई रियासत की बुनियाद डाली। सल्जूकी खानदान के सरबराहान जो निसफ सदी के अरसे में बड़ी मुश्किलात के बाद इस मकाम पर पहुंचे थे, उन्होंने बहुत एहतियात से काम लिया और अपनी इस फतह के तकरीबन 1 माह बाद मर्व के शहर में एक जिरगा कायम किया, जहां तुगरुल बे को थोड़े से ज्यादा इख्तियारात के साथ सुल्तान करार दे दिया गया। और इसके अलावा इन्होंने वहीं अपनी नई रियासत की पॉलिसियां तय की और मुल्क की जमीनों का इंतजाम अपने ही खानदान में एक दूसरे के दरमियान बांट दिया। फैसले के मुताबिक चागरी बे को मलिक के खिताब के साथ मशरकी खुरासान दिया गया, मूसा याबगू को हिरात का इलाका दिया गया और ख़ानदान के बकिया अफराद को इस शर्त के साथ कुछ ज़मीनें दी गई कि वो इन तीनों यानी तुगरुल, चागरी और मूसा याबगू के साथ वफादार रहेंगे। जबकि चागरी बे के बेटे कारा अरसलान काबुर्द बे को किरमान दिया गया और इनका दूसरा बेटा जिसका नाम एल्प सुंगर याकूवती है उसे और तुगरुल और चागरी के सौतेले भाई इब्राहिम यनाल को तुगरुल बे की खिदमत पर मुकर्रर कर दिया गया। लेकिन नाजरीन इकराम, ज़मीनों की इस तकसीम ने सल्जूकी ख़ानदान के अरकान के लिए तख्त के खिलाफ बगावत करना आसान बना दिया। इस वसी सल्जूकी सल्तनत के असल में 3 हुक्मरान थे, यानी कि तुगरुल, चागरी और मूसा याबगू। लेकिन जब एल्प अरसलान तख्त नशीन हुए तो उन्होंने इख्तियारात को मरकज़ में इकट्ठा करके एक हाथ में जमा कर लिया। और आइए अब इब्राहिम यनाल के बगावत से पहले जानते हैं कि इब्राहिम यनाल ने कौन कौन से इलाके फतह किए थे और वो बगावत पर कैसे आमादा हुए। तो नाज़रीन इकराम, इब्राहिम यनाल को पहली बार जो मुहिम दी गई थी वो निशापुर पर लश्कर कशी की थी। जब इब्राहिम यनाल 200 आदमियों के साथ निशापुर के किनारे पहुंचा तो उसने शहर में एक कासिद भेजा और उसके जरिए पैगाम भिजवाया कि वो सल्जूकियों का सरदार है और निशापुरियों से कहता है कि वो उसे शहर में दाखिल होने दे और सल्जूकियों के नाम का खुतबा पढ़े, वरना वो वापस जाकर इनके खिलाफ जल्द ही एक बड़ी फौज लाएगा। ये पैगाम सुनकर शहर के एक बुजुर्ग काजी सईद के मशवरे पर निशापुर के लोग इब्राहिम यनाल के पास अमन की दरखास्त लाए और उनका इस्तकबाल किया। इब्राहिम यनाल अपने सवारों के साथ शहर में दाखिल हुआ और जामे मस्जिद की तरफ गया, जहाँ शहर के मशहूर खतीब अब्दुर्रहमान साबूनी ने सल्जूकियों के नाम का खुतबा दिया और इस तरह निशापुर सुल्तान मसूद गजनवी के कंट्रोल से निकलकर सल्जूकियों के कब्जे में आ गया।
اس کے بعد ابراہیم ینال نے رے جیسے اہم شہر کو فتح کرنے کے بعد عراق کے علاقوں پر بھی قبضہ کیا، اور جب ابراہیم ینال نے کافی جگہوں پہ فتوحات حاصل کی تو اوس غازیوں کا ایک بڑا گروہ اس کے ساتھ آ کھڑا ہوا جو سرزمین کے بغیر بے گھر تھے۔ ابراہیم ینال نے ان سے پوچھا کہ کیا وہ روم پر حملہ کر کے اللہ کی راہ میں لڑنا چاہتے ہیں اور دولت سے بھرے رومی علاقوں کی زمین اور سہولیات پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، تو ان کا جواب ہاں میں تھا۔ اس طرح 1048 میں ابراہیم ینال کی سربراہی میں اوس غازیوں کے اس گروہ نے ملازگرد، ارزروم اور آخرکار ترابیزون پر حملہ کیا، جہاں ان کا سامنا رومی لشکر اور جارجیا کی ابخازیہ فوج سے ہوا جس کی سربراہی کمانڈر لپارت کر رہا تھا۔ اس مہم کے دوران موسیٰ یابگو کا بیٹا حسن بازنطینی فوج کی لگائی گئی ایک گھات میں قتل ہو گیا، جس کے بعد ایک خونی جنگ ان دونوں فوجوں کے درمیان ہوئی جسے پیسینلار کی جنگ کہا جاتا ہے، اور آخرکار فتح غازیان اور ابراہیم ینال کے حصے میں آئی اور بہت سے رومی سپاہی گرفتار ہوئے، جس میں لپارت جسے لفارت بھی کہا جاتا ہے وہ بھی گرفتار ہوا، اور اس نے اپنے رہائی کے بدلے 3 لاکھ دینار سونے کے سکے اور 1 لاکھ دینار کے قیمتی تحفے دینے کی پیشکش کی، جسے ابراہیم ینال نے ٹھکرا دیا، لیکن طغرل بے نے اسے اس شرط پر معاف کر دیا کہ وہ آئندہ سلجوقیوں کے خلاف کبھی بھی میدان جنگ میں نہیں آئے گا۔ اور ناظرین اکرام، اب یہاں سے ابراہیم ینال کی بغاوت کی کہانی شروع ہوتی ہے، کیونکہ مرو میں جو جرگہ بیٹھا تھا جہاں سلجوقی سلطنت کی پالیسیاں بنائی گئی تھیں، ان کے مطابق ابراہیم ینال نے جو زمینیں فتح کی تھی وہ اسی کے پاس رہنی چاہیے تھی اور ان پر اسی کو حکمرانی کا حق تھا، لیکن ایسا نہیں کیا گیا اور ابراہیم ینال کو اس کی مفتوحہ زمینوں پر حکمرانی کا حق نہیں دیا گیا، بلکہ ان زمینوں کو سلطان طغرل نے اپنے کنٹرول میں لے لیا، اور ابراہیم ینال کو کہا گیا کہ حکمرانی کے لیے طغرل، جاغری اور موسیٰ یابگو ہی کافی ہیں۔ ابراہیم ینال کے ساتھ اس سلوک نے اس کے اندر بغاوت کو ہوا دی، اور یہ پیسینلار کی ہی جنگ تھی جس کے بعد ابراہیم ینال نے پہلی بار اپنی بے چینی کا براہ راست اظہار تب سلطان سے کیا جب طغرل بے نے اسے مفتوحہ زمین دینے کے بجائے مالی انعام دینے کی کوشش کی۔ ابراہیم ینال نے اسے قبول نہ کیا اور 1050 میں ہمدان میں بغاوت کر دی، لیکن اسے شکست ہوئی اور اسے سرمک قلعے کی طرف پسپا ہونا پڑا جہاں اس نے ہتھیار ڈال دیے، لیکن اسے سلطان طغرل نے معاف کر دیا۔ اب آئیے ابراہیم ینال کی دوسری بغاوت کی طرف۔ تو پہلی بغاوت کے بعد ابراہیم ینال کچھ عرصہ خاموش رہا، اور 1055 میں طغرل بے جب بغداد کی مہم پر تھا تب بھی ابراہیم ینال نے زمین کے معاملے پر اپنی بے چینی ظاہر کی، اور ابراہیم ینال کی اس بے چینی کو ہوا فاطمی خلافت نے دی، اور ارسلان بساسیری نام کا ایک شخص جو کہ سلجوقی سنی حکومت کا تختہ الٹ کر شیعہ فاطمی حکومت کا رقبہ بڑھانا چاہتا تھا، اسی نے ابراہیم ینال اور سلطان طغرل کے درمیان نفرت کو ہوا دی، اور طغرل بے جب نصیبین نامی علاقے کی طرف کوچ کر رہے تھے تب انہیں اطلاع ملی کہ ابراہیم ینال نے دوبارہ ان کے خلاف فاطمی حمایت کے ساتھ بغاوت کر دی ہے۔ یوں طغرل بے کو اپنا راستہ بدلنا پڑا، اور ہمدان میں ہونے والی جنگ میں طغرل بے کو شکست ہوئی، لیکن وہ پیچھے ہٹ کر قلعہ بند ہو گیا جہاں کئی ماہ تک ابراہیم ینال نے محاصرہ کیے رکھا۔ اس محاصرے کے دوران طغرل بے نے جاغری بے اور اس کے بیٹوں سے مدد مانگی اور ایک خط اپنے بھتیجے الپرسلان کو بھیج دیا جس میں فوری مدد کی درخواست کی گئی تھی۔ الپرسلان کو جیسے ہی وہ خط ملا وہ ایک بڑی فوج کے ساتھ خراسان سے روانہ ہوا، جبکہ چاغری کے دوسرے بیٹے کارا ارسلان اور الپ سنگر یاقوتی بھی مدد کے لیے چل پڑے، اور ان سب کی مدد سے ابراہیم ینال کو اس جنگ میں شکست دی گئی جو کہ جولائی 1059 میں ہوئی۔ مورخ احمد بن محمود اپنی کتاب سلجوق نامہ میں اس جنگ کا ذکر کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ ہمدان کا میدان خون میں تر تھا اور دھول مٹی اڑنے کی وجہ سے دن اور رات کا فرق مٹ گیا تھا۔ دونوں لشکروں کے درمیان بڑی خون ریز جنگ ہوئی، اور ابراہیم ینال نے خود کو شکست ہوتی دیکھ کر اپنے قابل اعتماد ساتھیوں کے ساتھ فرار ہونے کی کوشش کی، مگر الپرسلان کے ہاتھوں گرفتار ہو گیا۔ اسے سلطان طغرل کے سامنے لایا گیا جہاں طغرل بے نے اس کے گلے میں کمان کی تانت باندھ کر ترکوں کے رواج کے مطابق قتل کر دیا۔ اور ناظرین کرام، آخر میں یہی کہنا چاہوں گی کہ اس تمام صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی بھی شخص آسانی سے یہ نتیجہ نکال سکتا ہے کہ ابراہیم ینال کے ساتھ مسلسل زیادتی ہوئی جس نے اسے بغاوت پر مجبور کیا۔ سلطان طغرل اور سلجوقی خاندان نے اپنی ہی بنائی ہوئی پالیسیوں سے 180 ڈگری کا یو ٹرن لے کر ابراہیم ینال کو اس کا جائز حق نہ دیا،
जिसके बाद इब्राहिम यनाल ने लड़कर अपना हक लेने की कोशिश की मगर नाकाम रहा। तो नाजरीन इकराम, ये तो थी इब्राहिम यनाल की तारीख पर मेरी ये वीडियो। आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। मेरा चैनल विजिट करने का शुक्रिया।